लश्कर उसामा की रवानगी दुरूस और इबरतें मुसन्निफ डॉक्टर फजल इलाही बाब का नंबर 14 दावत के मुताबिक अमल। इस वाक़े में हमारे लिए एक सबक ये है कि दीन की दावत देने वाले के लिए ज़रूरी है कि उसका अमल उसकी दावत के मुताबिक हो। जब हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान मुबारक को मजबूती से थामते हुए उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु को अमीर लश्कर बरकरार रखने पर इसरार किया, तो उन्होंने उसके साथ उनकी अमानत की एतराफ़ का अमली नमूना भी पेश फरमाया। तो उन्होंने उसके साथ उनकी अमारत के एतराफ़ का अमली नमूना भी पेश फरमाया। इस तर्ज़ अमल का मुज़ाहिरा उनकी जानिब से 2 मरतबा किया गया। आइए तारीख के झरोखे से देखें। तारीख़ तबरी में है कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु मदीना तैयबा से बाहर उन लश्कर उसामा के पास पहुँचे और लश्कर को अलविदा करने के गर्ज़ से उनके साथ-साथ पैदल चलने लगे। उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु उस वक़्त सवार थे और सिद्दीक़ अकबर की सवारी की लगाम अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु अन्हुमा साथ-साथ थामे जा रहे थे। उसामा ने उनसे कहा, "ए खलीफ़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला की कसम, या आप सवार हो जाएँ या मैं नीचे उतर आता हूँ।" खलीफ़ा वक़्त ने इरशाद फरमाया, "अल्लाह की कसम, ना तुम सवारी से नीचे उतरोगे और ना मैं सवार होऊँगा। कुछ देर के लिए अल्लाह की राह में मेरे कदम गुबार आलूद होने में मेरा क्या बिगड़ता है? गाज़ी जो कदम भी उठाता है, उसके बदले 700 नेकियां उसके हक में लिख दी जाती हैं। उसके 700 दर्जे बुलंद कर दिए जाते हैं और 700 खताएं मिटा दी जाती हैं।" जब बात खत्म की तो इरशाद फरमाया, "अगर मुनासिब समझो तो उमर बिन खत्ताब को मेरे पास रहने दो।" उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को मदीना में रहने की इजाज़त दे दी। इस इक़्तिबास से हमें दर्ज झैल बातें मालूम होती हैं। नंबर 1, हज़रत अबू बकर उसामा रज़ियल्लाहु अन्हुमा के हमरा पैदल चले, जबकि वो सवार थे और उनकी उम्र 20 या 18 साल थी और हज़रत अबू बकर 60 साल से तजावुज़ कर चुके थे। उनका इम्तियाज़ सिर्फ यही न था, बल्कि गारे तौर में भी वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हबीब, वज़ीर और आपके बाद आपके जानशीन थे और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पूरी उम्मत में अफ़ज़ल तरीन शख्सियत के मालिक थे। उन्होंने उसामा के हमरा पैदल चलने और उन्हें सवारी पर बदस्तूर रहने पर इसरार किया। जब उसामा ने यह मुतालबा किया था कि या आप भी सवार हो जाएं वरना मैं नीचे उतर जाऊंगा, तो हज़रत अबू बकर ने ये दोनों तजवीज़ें मुस्तरद कर दी थी। ये तर्ज अमल इख्तियार करने में लश्कर उसामा के लिए ये पैगाम था कि उसामा की अमारत को बरज़ाओ रग़बत तस्लीम कर लिया जाए और अपने सीनों से हर किस्म की तंगी और कदूरत को निकाल दिया जाए। हज़रत अबू बकर पैदल चलते हुए गोया के लश्कर को ज़बान हाल से मुखातिब होकर फरमा रहे थे, "मुसलमानों, देखो मैं अबू बकर हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा होने के बावजूद उसामा के हमरा पैदल चल रहा हूँ और ये सवार है। ये उसके अमीर लश्कर होने का अमलन इकरार है, क्योंकि उन्हें हमारे इमाम आज़म कायदे आला रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीर लश्कर नामज़द किया था कि तुम पर भी उनकी इताअत और उनकी इमारत का एतराफ़ लाज़मी है।" इस तरह हज़रत अबू बकर ने अपनी दावत को अमल के साथ वाबस्ता करके पेश करने का एहतमाम किया और इसी बात का हुक्म इस्लाम ने दिया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन लोगों को झंझोड़ा है जो लोगों को दीन का हुक्म देते हैं और अपने आप को भूल जाते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, अतअमुरून अन्नास बिलबिर्रि व तंसौन अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफला ताक़िलून। क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और खुद अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब पढ़ते हो? क्या तुम्हें अकल नहीं? इसी तरह अल्लाह ताला ने उन लोगों के तर्ज अमल को नापसंद फरमाया जो कहने के मुताबिक अमल नहीं करते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिम तक़ूलून मा ला तफ़अलून।
کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون۔ اے ایمان والو، تم وہ کہتے کیوں ہو جو خود نہیں کرتے؟ اللہ کی ہاں بڑی ناراضی کا سبب ہے کہ تم وہ کہو جو خود کرتے نہیں ہو۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس شخص کا برا انجام بیان کیا ہے جس کا عمل اس کے قول کے مطابق نہ ہو۔ امام بخاری نے حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، ایک شخص کو لایا جائے گا اور اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ وہ اس میں ایسے چکر لگاتا رہے گا جس طرح چکی کا گدھا گھومتا رہتا ہے۔ جہنمی اس کے ارد گرد گھیرا ڈال لیں گے اور کہیں گے، ارے فلاں، کیا تو نیکی کا حکم دیتا اور برائیوں سے روکا نہیں کرتا تھا؟ وہ کہے گا، ہاں، میں نیکی کا حکم دیتا تھا لیکن خود نیکی نہیں کرتا تھا، اور لوگوں کو برائیوں سے روکتا تھا لیکن خود برائی کا ارتکاب کرتا تھا۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے اپنی دعوت کو عمل کے مطابق پیش کرنے کا جو اہتمام کیا، وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے کیا تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قول و فعل کے مطابقت کا خاص طور پر خیال فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ میں اس کے بہت سے شواہد ملتے ہیں، جن میں سے 3 درج ذیل ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو سونے کی انگوٹھی پہننے سے منع کرنے کا ارادہ فرمایا تو پہلے اپنی سونے کی انگوٹھی کو پھینکتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ میں اسے ہرگز کبھی بھی نہیں پہنوں گا۔ امام بخاری نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت نقل کی ہے کہ انہوں نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی انگوٹھی پہنی تو لوگوں نے بھی سونے کی انگوٹھیاں پہن لیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے سونے کی انگوٹھی پہنی، پھر اسے پھینک دیا اور فرمایا، میں اسے ہرگز کبھی بھی نہیں پہنوں گا۔ لوگوں نے بھی اپنی انگوٹھیاں پھینک دی۔ نمبر 2، غزوہ حنین کے بعد جب بنو حوازن کا وفد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارادہ فرمایا کہ مسلمان ان کی قیدی واپس کر دیں۔ تو سب سے پہلے جو قیدی آپ کے اور بنی ہاشم کے قبضے میں تھے انہیں واپس لوٹانے کا اعلان کیا، پھر عام مسلمانوں کو قیدی لوٹانے کی ترغیب دلائی۔ امام بخاری نے مروان اور مصور بن مخرمہ رضی اللہ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں میں کھڑے ہو کر اللہ کی تعریف بیان کی، پھر ارشاد فرمایا، تمہارے بھائی ہمارے پاس تائب ہو کر حاضر ہوئے ہیں، میرا خیال ہے کہ میں ان کے قیدی واپس لوٹا دوں۔ جو شخص تم میں سے بغیر معاوضہ لیے بطیب خاطر انہیں قیدی واپس کرنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ ایسا کرے، اور جو تم میں سے یہ پسند کرتا ہے کہ ہم اسے اولین حاصل ہونے والے مال غنیمت میں سے معاوضہ دیں تو اسے ایسے کرنے کی بھی اجازت ہے۔ لوگوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم برضا و رغبت بغیر کوئی معاوضہ وصول کیے انہیں آزاد کرتے ہیں۔ ایک روایت میں ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بنی ہاشم کے قبضے میں جو قیدی تھے میں نے انہیں بھی بنو حوازن کی طرف لوٹا دیا ہے۔ ایک دوسری روایت میں مذکور ہے کہ مہاجرین نے کہا، جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ انسان نے بھی ایسے ہی کہا۔ نمبر 3، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر وادی عنہ میں جاہلیت کے تمام افعال، طے شدہ غیر شرعی تجارتی معاملات اور خون بہا کو کالعدم قرار دینے کا جب تاریخی اعلان کیا تو ان کے کل عدم کیے جانے کی ابتدا اپنے قریبی رشتہ داروں سے متعلق معاملات سے کی۔ امام مسلم نے حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ انہوں نے فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وادی عنہ میں تشریف لائے، لوگوں سے مخاطب ہوئے اور ارشاد فرمایا، تمہارے خون اور مال ایک دوسرے پر حرام ہیں، ان کی حرمت اسی طرح ہے جس طرح آج کے تمہارے اس دن کی، تمہارے اس مہینے اور تمہارے اس شہر کی حرمت۔ امور جاہلیت کے ہر چیز میرے قدموں کے نیچے رکھ دی گئی ہے، دور جاہلیت کے خون بہا کل عدم قرار دیے گئے ہیں۔ امام نووی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان، الا کل شیء
फ़इन्नहु मौज़ूउन कुल्लुह की शरह में लिखा है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान से ज़माने जाहिलियत के वो तमाम अफ़आल और सौदे बातिल करार पाते हैं जिनके तहत अभी कब्ज़ा ना लिया गया था। इसी तरह दौरे जाहिलियत के कत्ल का क़सास भी नहीं होगा। इमाम नववी मज़ीद फरमाते हैं, इमाम वक़्त या वो शख्स जो अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का फरीज़ा अंजाम देता हो, उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपनी ज़ात और अहले खाना से इब्तदा करे। उससे उसकी बात पर अमल किए जाने के इम्कानात बहुत बढ़ जाते हैं। खुलासा कलाम ये है कि हज़रत अबू बकर के लश्कर उसामा रज़ियल्लाहु अन्हुमा को रवाना करने के वाक़े में एक सबक ये है कि उन्होंने अपनी दावत और अमल में मुताबिकत का ख़ास ख़्याल रखा। उन्होंने इस मामले में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल का हक़ अदा किया। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।